अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस वक्त मशरिक़ वुस्ता में किसी भी वक्त भयानक जंग का आगाज हो सकता है। इस वक्त सिर्फ इसराइल की वजह से मशरिक़ वुस्ता में बदअमनी फैली हुई है। पूरी इस्लामिक दुनिया तब परेशान हुई जब इसराइल ने कतर के दारुल हुकूमत दोहा पर हमला किया। इस हमले में 6 लोग जान की बाजी हार गए और कई लोग जख्मी भी हुए। हमले वाली इमारत भी मुकम्मल तबाह हो गई। ये हमला दरअसल इसराइल ने हमास के कुछ खास लोगों पर किया, मगर वो सब महफूज रहे। अब इसमें हैरानगी की बात क्या है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। कतर वही अरबी मुल्क है जो अमेरिका का सबसे बड़ा हामी है और अमेरिका का मशरिक़ वुस्ता में सबसे बड़ा फौजी अड्डा भी कतर में मौजूद है। अभी चंद माह पहले कतर ने अमेरिका को $400 मिलियन का बहुत बड़ा जहाज भी गिफ्ट किया था। इसके अलावा कतर ही वो अरब मुल्क है जिससे अमेरिका सबसे ज्यादा कुदरती आयल खरीदता है, मगर इसके बावजूद अमेरिका के सबसे चहीते मुल्क इसराइल ने कतर पर हमला कर दिया। नाजरीन, ये बात तो पूरी दुनिया जानती है कि इसराइल बगैर अमेरिका से पूछे कोई कदम नहीं उठाता। इसराइल की बहादुरी तो देखें कि 4 दिन पहले सिर्फ 72 घंटों में दुनिया के 6 मुमालिक में हमला कर दिया, जिनमें फलस्तीन, लबनान, सीरिया, तुनीसिया, कतर और यमन शामिल हैं। इंतहाई अफसोस की बात यह है कि सिर्फ एक ना होने के बराबर कब्जा ग्रुप ने तमाम अरब मुल्कों को नत्थ डाल कर रखी हुई है। कतर पर हमले के अगले ही दिन एशिया के सबसे पुरअमन और मजबूत तरीन मुल्क पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ कतर चले गए। ये बात पूरी दुनिया जानती है कि अरब मुमालिक पाकिस्तान के बगैर कुछ भी नहीं। मोहतरम शहबाज शरीफ ने कतर के सुल्तान शेख तमीम बिन हमाद अल सानी को ये यकीन दिलाया कि हम आपके साथ हैं, घबराने की कोई जरूरत नहीं। नाजरीन, इसराइल के नजदीक तमाम मुसलमान उनके दुश्मन हैं। यहूदियों का जहां तक बस चलता है चला रहे हैं। 2 रोज कबल मस्जिद नबवी के ऊपर से मजाइल गुजरते हुए तो सबने देखा होगा, जिसे हवा में ही तबाह कर दिया गया और शहर मदीना में धमाकों की आवाजें आती रहीं। अब ये क्या था और ये कहां से आया था, अब तक सऊदी हुकूमत ने इस पर कोई स्टेटमेंट जारी नहीं की। शैतानी वजीर आजम नेतन्याहू ने अपनी 2 मिनट की तकरीर में 4 दफा पाकिस्तान का नाम लिया और ये इसराइल को पता है कि सिर्फ मुसलमान मुल्कों में पाकिस्तान ही एक ऐसा मुल्क है जो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे और तमाम पाकिस्तानी कौम को फख्र है अपने पाकिस्तानी होने पर, अपनी फौज पर और अपने एटमी ताकत होने पर। इसराइल चाह कर भी पाकिस्तान से पंगा नहीं ले सकता, क्योंकि वो जानता है कि ऐसा करने पर पाकिस्तान मुझे कच्चा खा जाएगा और इसमें कोई शक नहीं। नाजरीन, अब कहा जा रहा है कि तुर्की, मिस्र और सऊदी अरब की बारी है जहां इसराइल हमला करेगा। इसराइली वजीर आजम ने यह साफ साफ कह दिया है कि मैं ग्रेटर इसराइल बनाऊंगा, और ग्रेटर इसराइल इतना बड़ा है कि इराक, कुवैत, सऊदी अरब, फलस्तीन, जॉर्डन, शाम और तुर्की, इन सब मुल्कों का एक बहुत बड़ा रकबा इस ग्रेटर इसराइल के कब्जे में आता है। यरूशलेम, मस्जिद अक्सा और बैतुल मुकद्दस पर इनका कब्जा होगा, जिसे कोई अरब मुल्क ना छुड़वा सकेगा। फिर अल्लाह की रहमत से खुरासान के इलाके से स्याह झंडों वाला लश्कर चलेगा, जिसे कोई ना रोक सकेगा, और ये लश्कर ही बैतुल मुकद्दस और मस्जिद अक्सा को आजाद करवाएगा। नाजरीन, इसराइल ने बैतुल मुकद्दस के नीचे से खुदाई करना शुरू कर दी है और इस खुदाई की वीडियो भी सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो चुकी है। दरअसल ये लोग ताबूत सकीना को ढूंढ रहे हैं, जिसका जिक्र कुरान मजीद समेत दीगर किताबों में भी हुआ है। ताबूत सकीना ये एक मुकद्दस ताबूत है जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ और फिर नस्ल दर नस्ल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। इस ताबूत के अंदर कई अंबिया कराम अलैहिम रिदवान की मुकद्दस चीजें मौजूद हैं। इसके अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वो आसा भी मौजूद है जिसे उन्होंने जमीन पर मारा और पत्थर से चश्मे निकल पड़े, और इसी आसे को जब दरिया में मारा तो
تو دریا کا پانی ہٹ گیا اور راستہ مل گیا۔ اس صندوق میں حضرت ہارون علیہ السلام کی باقیات اور کچھ تختیاں بھی موجود ہیں۔ ان کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں موجود ہیں، اور یہ تمام چیزیں بنی اسرائیل کے نزدیک بہت مقدس ہیں، کیونکہ یہ لوگ تابوت سکینہ کو اپنے دور میں سامنے رکھ کر جو بھی دعا مانگتے تھے وہ اللہ رب العزت کی ذات پورا کرتی تھی۔ ناظرین، اب ہم قطر کے شہر دوحہ پر تھوڑی سی نظر ڈالتے ہیں اور دیکھتے ہیں یہاں کی خوبصورتی، ہاتھ سے بنائے جانے والے جزیرے اور پرانی ثقافت۔ دوحہ شہر قطر کا دارالحکومت ہے اور ملک کا سب سے خوبصورت اور جدید شہر ہے۔ اس شہر کو خلیج فارس کا سمندر بھی لگتا ہے۔ اس شہر کا کل رقبہ 132 مربع کلومیٹر ہے، مگر حیرانگی کی بات یہ ہے کہ قطر کی کل آبادی کا 70% سے زائد حصہ اسی شہر میں اور اس شہر کے گرد و نواح میں آباد ہے۔ یہاں کی ٹوٹل آبادی تقریباً 11,86,000 کے قریب بنتی ہے۔ اس شہر میں بزنس بہت زیادہ ہے، بہت بڑی بڑی مارکیٹس بنائی گئی ہیں۔ ان کے علاوہ یہاں بہت بڑے بڑے شاپنگ مالز بھی موجود ہیں، جہاں سے آپ کو دنیا کی ہر چیز مل سکتی ہے۔ دوحہ شہر کو خلیج فارس سمندر بھی لگتا ہے۔ سمندر کے ساتھ ساتھ لوگوں کے چلنے پھرنے کے لیے اور گھومنے کے لیے خوبصورت کارنش بنائی گئی ہے۔ شام کے وقت یہاں لوگوں کا رش ہوتا ہے۔ دوحہ شہر کو اگر آسمان سے دیکھا جائے تو بلند و بالا عمارتیں، خوبصورت روڈز اور سمندر کا نظارہ خوبصورتی کو چار چاند لگا دیتا ہے۔ پورے شہر میں اتنی صفائی ہے کہ انسان دنگ رہ جائے۔ اب ہم دیکھتے ہیں جزیرہ اللولو۔ یہ ایک خود سے بنایا جانے والا جزیرہ ہے جو انتہائی خوبصورت ہے۔ اس کا انفراسٹرکچر کسی شاہکار سے کم نہیں۔ یہ صرف 4 کلومیٹر پر موجود ہے اور سمندر کے اوپر بنایا گیا ہے۔ یہاں دنیا کے مہنگے ترین ہوٹلز اور ریزورٹس موجود ہیں، جن کا 24 گھنٹوں کا کرایہ پاکستانی لاکھوں روپیہ بنتا ہے۔ یہاں زیادہ تر انگلش لوگ رہتے ہیں۔ ہر عمارت کو اس طرز کا ڈیزائن کیا گیا ہے کہ سمندر صاف نظر آئے۔ اس جزیرے پر ہر خاص و عام انسان جا کر گھوم پھر سکتا ہے۔ یہاں آپ کو سمندر میں چلانے کے لیے فیریز بھی مل جائیں گی۔ اس جزیرے پر فی الحال 27,000 لوگ رہتے ہیں۔ نیشنل میوزیم آف قطر بھی اسی شہر میں موجود ہے، جسے 28 مارچ 2019 کو عوام الناس کے لیے کھولا گیا تھا۔ یہ خوبصورت اور منفرد عمارت کو ایک صحرائی گلاب کے پھول کی طرز کا بنایا گیا ہے، جو قطر کے صحرا میں اگتا ہے۔ یہ میوزیم اتنا بڑا ہے کہ انسان گھوم گھوم کر تھک جاتا ہے۔ اس میوزیم کے اندر پرانی قطری عربی ثقافت کو دکھایا گیا ہے، عربی لباسوں کو، یہاں کے پرانے کلچر کو اور پرانی تاریخ کو۔ میوزیم کے اندر بڑی بڑی سکرین لگائی گئی ہیں جو آنے والوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہیں۔ میوزیم کے اندر چھوٹی الیکٹرک کاریں بھی چلتی ہیں جو لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچاتی ہیں۔ ناظرین، سوق وقف ایک ایسا بازار جو قدیم بھی ہے اور جدید بھی۔ اسے عربی سٹائل میں بنایا گیا ہے۔ درمیان میں چلنے پھرنے کا راستہ اور سائڈوں پر پرانی دکانیں۔ ان دکانوں سے قطری پرانی ثقافت کی ہر چیز مل جائے گی۔ اس بازار میں گھومنے سے آپ کو پرانا عرب یاد آ جائے گا۔ اس بازار کے اندر بہترین ریسٹورنٹس اور کافی شاپ بھی موجود ہیں۔ لوگ شاپنگ کرنے پورے قطر سے یہاں آتے ہیں۔ دن ہو یا رات، لوگ یہاں گھومتے پھرتے رہتے ہیں۔ چلیے اب ہم قطارہ کلچرل ولیج کا وزٹ کرتے ہیں۔ یہ قطر کی سرزمین پر ایک شاہکار سے کم نہیں۔ اس جگہ کی زیادہ تر عمارتوں کو پرانے وقتوں کی کچی مٹی سے بنائے جانے والی عمارتوں کی طرح بنایا گیا ہے، اور کچھ جدید عمارتیں بھی موجود ہیں جو انتہائی خوبصورت ہیں۔ صفائی اتنی کہ ڈھونڈنے سے بھی کچرا نہ ملے۔ جہاں ایک بہت بڑی اور خوبصورت مسجد بھی بنائی گئی ہے جسے نیلے رنگ کے آرٹ سے سجایا گیا ہے۔ اٹلی کے شہر روم میں موجود کولوسیم کی طرح ایک کولوسیم یہاں بھی بنایا گیا ہے جو بہت بڑا اور خوبصورت ہے۔ یہاں کھانے پینے کے لیے ریسٹورنٹس بھی بنائے گئے ہیں۔ اندر بے شمار دکانیں ہیں جہاں سے ہر چیز ملتی ہے، مگر یاد رہے یہ بہت زیادہ مہنگی ہے۔ ناظرین، یہاں کے لوگ بہت زیادہ امیر ہیں اور نیچر وائز بہت اچھے ہیں۔ ان کے پاس لگژری گاڑیاں اور اپنے بہترین بڑے بڑے گھر موجود ہیں۔ یہ لوگ اپنا بزنس کرتے ہیں۔ قطری لوگ
कितने आयाश हैं ये तो सब जानते हैं। दोहा शहर में एक से बढ़कर एक डांस क्लब है, फहाशी आम है। आप क्लब्स के अंदर से दुनिया की हर शराब खरीद सकते हैं। शीशा क्लब यहाँ आम है जहाँ हर खासो आम इंसान जा सकता है। दोहा की नाइट लाइफ को देखकर लगता ही नहीं कि हम एक इस्लामिक मुल्क में घूम रहे हैं। दुबई और कतर दोहा की नाइट लाइफ बिल्कुल एक जैसी है। तो नाजरीन, ये थी आज की हमारी दोहा शहर के ऊपर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली और बेहतरीन वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज नासिर, खुदा हाफिज।